बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको फ़लस्तीन की तारीख़ के बारे में बताएंगे। मस्जिद अक्सा, जिसे किबला अव्वल भी कहा जाता है, इस्लामी तारीख़ में बहुत अहमियत की हामिल जगह है, क्योंकि एक तो ये खाना काबा से पहले किबला का मकाम रखती थी, दूसरे हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का सफ़र भी यहीं से शुरू किया था। इसके अलावा फ़लस्तीन वो वाहिद मकाम है जहाँ पर तीनों बड़े मज़ाहिब इस्लाम, ईसाइयत और सहूनियत यानी यहूदी मज़ाहिब मानने वाले आबाद हैं, और इसे अंबिया इकराम की सरजमीन भी कहा जाता है। ये तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए मुक़द्दस और मजहबी लिहाज से अहमियत की हामिल जगह है। आज हम आपको फ़लस्तीन की तारीख़ का एक मुख्तसर जायज़ा पेश करेंगे ताकि आपके इल्म में वो हक़ाइक़ सामने लाए जा सकें जिनको जानकर फ़लस्तीन के लाखों बेगुनाह बच्चे, बूढ़े, ख़वातीन जो दुनिया की सबसे बड़ी जेल में कैद हैं, उनके हालात से आपको वाकफ़ियत और आगाही हो सके। फ़लस्तीन की तारीख़ पुरानी होने के साथ साथ इंतहाई पेचीदा है। यहाँ पर इंसानी इर्तिका और ज़माने कदीम की इंसानी अव्वलीन बस्तियों के सबूत पाए गए हैं। ये पुरानी तहजीबों यानी सिविलाइजेशन का घर रहा है, जहाँ पर कनानी, इसराइली, फ़लस्तीन और दीगर मज़ाहिब के लोग मुख्तलिफ़ अदवार में आबाद रहे हैं। तकरीबन 10वीं सदी कबल मसीह में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यहाँ पर अपनी सल्तनत की बुनियाद रखी। चूँकि इन दोनों नबियों का ताल्लुक़ हज़रत याकूब की औलाद से था और हज़रत याकूब का लक़ब इसराइल था, लिहाजा मौजूदा इसराइली या सहूनी यहूदी ये दावा करते हैं कि इसराइली हुकूमत का क़याम इस खित्ते में उस वक्त से कायम है, जो कि बिल्कुल गलत और झूठ पर मबनी है, क्योंकि किसी भी नबी अल्लाह ने किसी एक कौम, रंग, नस्ल की बुनियाद पर कभी भी किसी भी किस्म की तफरीक कायम नहीं की, कोई ऐसी तबलीग नहीं की जो कि तौहीद, इंसाफ, तकवा और इंसानी इस्लाह के ख़िलाफ़ हो। फ़लस्तीन पर दूसरा दौर ईरानियों या पर्शियन फ़ारिस के कब्ज़े से शुरू होता है, जब फ़ारिस ने इस खित्ते को 600 साल कबल मसीह अपने कब्ज़े में लिया। तकरीबन 200 साल के बाद सिकंदर आज़म ने 400 साल कबल मसीह में इस मकाम पर कब्ज़ा कर लिया, और ये हेलेनिस्टिक यानी हलसंकियों का कब्ज़ा इस पर तकरीबन 200 साल से ज़्यादा रहा। 100 साल कबल मसीह रोमियों ने फ़लस्तीन पर कब्ज़ा किया और इसराइल के शहर जोदिया को 70 बाज़द मसीह तबाह व बर्बाद कर दिया, यहाँ तक कि इसराइली या यहूदियों की दूसरी बड़ी टेंपल भी मस्मार कर दी। एक बार फिर यहाँ पर बाज़ेंटाइन यानी यूनानियों ने कब्ज़ा कर लिया और ये तकरीबन 6 सदियाँ उनके पास रहा, यहाँ तक कि 7वीं सदी ईस्वी में मुसलमानों ने यहाँ पर अपनी हुकूमत कायम की और यहीं से इस्लामी तहजीब और तमद्दुन का आगाज़ हुआ। लोगों ने इस्लाम की तालीमात से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल किया और फ़लस्तीन इस्लाम और ईसाइयत दोनों मज़ाहिब का महवर और मरकज़ बना रहा। लेकिन 11वीं सदी ईस्वी में इस इलाके में सलीबी जंगों का आगाज़ हो गया। ईसाइयों ने इस खित्ते पर गासबाना कब्ज़ा किया
لیکن ایک مرد مجاہد صلاح الدین فلسطین اور مسجد اقصی کا قبضہ واپس لے لیا۔ علامہ اقبال نے اس کے لیے لکھا تھا، یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔ جب سلطنت عثمانیہ قائم ہوئی تو یہ خطہ اس میں شامل ہو گیا۔ یاد رہے کہ سلطنت عثمانیہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی سلطنت کے بعد سب سے بڑی مسلمان سلطنت رہی ہے۔ تقریباً 16 صدی عیسوی سے لے کر جنگ عظیم اول 1919 تک اس خطے پر سلطنت عثمانیہ کا راج قائم رہا۔ اس دور میں یہاں مسلمان، یہودی، عیسائی مذاہب کے لوگ پرامن طریقے سے آباد رہے، لیکن جنگ عظیم اول کے بعد سامراجی قوتوں کے ہاتھوں مجبور ہو کر لیگ آف نیشن نے اس خطے کا انتظام اور انصرام حکومت برطانیہ کے حوالے کر دیا، اور اس کے نتیجے میں 1917 عیسوی میں بلفور کا ڈکلریشن بنا، جس کی روح سے فلسطین کو یہودیوں اور صہیونی آبادی کا گھر قرار دے دیا گیا، اور یہودی آبادی کو یہاں منتقل کر کے آبادی کے توازن کو بگاڑا گیا۔ جنگ عظیم دوئم 1945 کے بعد اس خطے میں موجودہ لوکل عرب اور باہر کے آنے والے یہودی آبادی کے درمیان تناؤ شدت اختیار کر گیا۔ 1947 میں یونائٹڈ نیشن نے ایک پروپوزل دی کہ خطے کو تقسیم کر کے عرب اور یہودیوں کی الگ الگ حکومتوں کا قیام عمل میں لایا جائے۔ اس کے نتیجے میں 14 مئی 1948 کو اسرائیل نے اپنی آزادی کا اعلان کر دیا، جسے ہمسایہ ممالک میں موجود عرب ریاستوں نے ہرگز قبول نہ کیا، اور اس طرح یہودیوں اور عرب کے درمیان چھوٹی چھوٹی جھڑپیں دہائیوں تک چلتی رہیں۔ 1967 اور 1973 میں عرب اسرائیل کی جنگیں ہوئیں جو بے نتیجہ رہیں، اور عرب فلسطینی اپنے حق آزادی اور حق خود ارادیت سے محروم رہے۔ امن قائم کرنے کے لیے کئی معاہدات، مثلا 1993 میں اوسلو، 2000 میں کیمپ ڈیوڈ کے معاہدات ہوئے، لیکن ہر بار اسرائیل ان معاہدات سے منحرف ہوتا رہا اور بڑی طاقتوں کی پشت پناہی کے باعث فلسطین میں اپنی آبادی کے تناسب کو بڑھاتا رہا، اور آج بھی فلسطین میں اسرائیل اور حماس کی لڑائی کے نتیجے میں نہتے بے گناہ معصوم فلسطینی مسلمان بے یار و مددگار انسانیت کے لیے ایک سوالیہ نشان بنے ہوئے ہیں، جو اپنے گھر زمین کے ہوتے ہوئے بے گھر اور بے سر و سامان ہیں۔ نہ ان کے بچے محفوظ ہیں، نہ بڑے بوڑھے، نہ خواتین، اور انسانیت کے ہمدرد اور قدردان خود انسانیت کے دشمن بنے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کے مفادات اسرائیل کی دولت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اس لیے امریکہ، بھارت، فرانس، برطانیہ، ان سب کو فلسطین میں ہونے والے ظلم نظر نہیں آتے۔ ان کو اگر نظر آتا ہے تو صرف مسلمان ایک ٹیررسٹ کی شکل میں، جبکہ دنیا کے یہ ممالک کبھی بھی کسی دہائی میں بھی جنگ سے نہ باز رہے ہیں، نہ انسانیت کے قتل پر کبھی شرمندہ ہوئے ہیں۔ جنگ عظیم میں ایٹم بم گرا تو بھی یہ ٹیررسٹ نہیں۔ عراق، افغانستان، ویتنام، غرب ایشیا میں یا ہو افریقہ میں، کسی بھی مقام پر جہاں انہوں نے ان کے اپنے مفادات کی خاطر انسانیت کا قتل عام نہ کیا ہو، لیکن یہ کبھی بھی ٹیررسٹ نہیں کہلائے۔ آج بھی ہم مسلمان ممالک نہ تو اتفاق کے ساتھ ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں، نہ ہی اس کے لیے صحیح معنی میں پرخلوص ہیں۔ آج فلسطینی
सब मुसलमान ममालिक की तरफ देख रहे हैं, लेकिन सब बयानबाजी करके अपना फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं। अमलन कोई मुसलमान मुल्क मदद के लिए आगे नहीं बढ़ रहा। अगर हमारी ये वीडियो और ये काविश आपको पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।